والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. یہ سورہ جو ابھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی اس کو سورۃ العادیات کہا جاتا ہے. اس کا نام ہے سورۃ العادیات. یہ سورہ بھی عام طور سے نماز میں پڑھی اور سنی جاتی ہے، اس لیے آج کے درس کے لیے اس سورہ کو اختیار کیا. والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان 5 آیتوں میں جنگی گھوڑوں کی صفات کی قسم کھائی. جنگی گھوڑوں کی قسم کھائی. جو گھوڑے جنگ میں استعمال ہوتے ہیں، لڑائی میں استعمال ہوتے ہیں، ان گھوڑوں کی قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے اور ان گھوڑوں کی صفات کا تذکرہ. اللہ تبارک تعالیٰ خالق کائنات ہے، مالک کل ہے، اور ہر چیز کا آپ کو اختیار ہے. آپ سے اوپر، اللہ سے اوپر کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ آپ نے یہ کام کیوں کیا. وَلَا يُسْأَلُ عَمَّا يَفْعَلُ. اللہ تعالیٰ سے سوال نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں. سوال جو ہوگا وہ انسانوں اور جناتوں سے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ ہم اور آپ اگر قسم کھانے کی نوبت آوے تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات کی قسم کھائیں. اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی مخلوق کی قسم نہ لیں. اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے علاوہ کی قسم کھاتا ہے، مخلوق کی قسم کھاتا ہے، یہ حرام ہے. اور اللہ تعالیٰ ہی کی عظمت کا اعتقاد رکھ کر کے کھاتا ہے تو یہ کفر اور شرک ہے. لیکن اگر وہ عظمت نہ بھی ہو پھر بھی کوئی غیر اللہ کی قسم کھائے، جیسے تیری ماں کی قسم، باپ کی قسم، تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کی قسم کھانا یہ ناجائز اور حرام ہے. بعض مرتبہ قسم کھانے کی ضرورت پڑتی ہے جب کسی بات کو یقینی طور پر اور محقق طور پر بیان کرنا ہوتا ہے، اس وقت قسم کی ضرورت پڑتی ہے سامنے والوں کو یقین دلانے کے لیے. اگر ایسی ضرورت پڑتی ہے تو اس وقت قسم جو کھائیں گے اللہ تعالیٰ کی ذات کی، رحمان کی قسم، رحیم کی قسم، غفور الرحیم کی قسم، رب ذوالجلال کی قسم، اللہ کی قسم، اس طرح تو کھا سکتے ہیں. لیکن جو ہے اللہ نے جو چیزیں پیدا کی ہیں، زمین کی قسم، آسمان کی قسم،
नबी की भी कसम नहीं खाता। नबी की कसम, वली की कसम, ये हरगिज़ इस तरह से कसम नहीं खा सकते, और कोई इस तरह करता है तो वो हराम है। अल्लाह तबारक व तआला, मैंने बताया कि सबसे ऊपर हैं, तो खालिक़े कायनात है, उनके ऊपर कोई भी नहीं है। अल्लाह ताला भी कुरान करीम में बहुत से मौक़ों पर कसम खाए, बहुत से मौक़ों पर। एक बात को लोगों के सामने बहुत ही ज़्यादा मुहक़्क़क़ और ठोस अंदाज में पेश करने के लिए अल्लाह ताला ने कसमें खाई। ये जो सूरह है वल आदियात ज़बहन वल मूरियात क़दहन, इसमें भी जंगी घोड़ों के अल्लाह ने कसम खाई, जो घोड़े जंग में इस्तेमाल होते। पहले लड़ाई जो होती थी, जंग होती थी, तो उसमें घोड़े काम आते थे। घोड़ों पे बैठ करके और जंग लड़ी जाती थी। तो अल्लाह ताला ने उन जंगी घोड़ों की कसम, और यहाँ पर उनकी 4-5 सिफात का तज़किरा फरमाया। सबसे पहली सिफत कि वल आदियात ज़बहन, कसम है उन घोड़ों की जो हाँफते हुए दौड़ते हैं। कसम है उन घोड़ों की, वल आदियात, जो दौड़ते हैं, ज़बहन, हाँफते हुए। जब कोई आदमी दौड़ता है तो हाँफ आती है। घोड़े भी जो दौड़ते हैं तेजी के साथ, रफ्तार के साथ, वो भी हाँफते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि कसम है उन घोड़ों की जो हाँफते हुए दौड़ते हैं। फल मूरियात क़दहन, हाँफ का मतलब यही कि सीने से जो सांस तेजी के साथ निकलती है, तो जो आवाज आती है उसी को हाँफ कहा जाता है। फल मूरियात क़दहन, फिर वो टाप मार कर आग निकालते हैं। फल मूरियात क़दहन, क़दहन माने टाप मार करके आग निकालते हैं। पथरीली जमीन पर पहले, जब आप लोगों ने शायद ना देखा हो, जो छोटे होते थे लोग तो जानते ही, एक्के जब चलते थे, एक्के से सवारी की जाती थी, तो घोड़े के पैर में जो है लोहे की नाल ठोकी जाती है, लोहे की नाल, ताकि उनका पैर घिसे न चलने में, नाल ठोकी जाती है। जब वो घोड़े पथरीली जमीन पर चलते थे, सड़क पे चलते थे, तो रात में ज्यादातर इस बात का मुशाहदा होता था कि उसमें से चिंगारी निकलती थी उनके पैर के नीचे। आप लोगों ने देखा हो, अरब की जमीन पथरीली है, तो वहां जो घोड़े दौड़ते थे जंगों में, जंग के मैदान में, तो उनके पांव से जो है आग निकलती है। तो अल्लाह ने उसकी सिफत को बयान फरमाया कि फल मूरियात क़दहन, जो घोड़ा जो बहुत तेज दौड़ता है तभी ये बात होती है। कसम है फिर वो घोड़े टाप मारकर आग निकालते हैं। जब पथरीली जमीन पे दौड़ते हैं कि टाप से आग निकलती है, चिंगारी। फल मुगीरात सुबहन, ये तीसरी सिफत। फिर वो घोड़े सुबह के वक्त में ताख्त डालते हैं, गारत डालते हैं, हमला करते हैं, शबखू मारते हैं। फल मुगीरात सुबहन, फिर वो घोड़े सुबह के वक्त में हमला करते हैं, शबखू मारते हैं, गारत डालते हैं सुबह के वक्त में। देखिए, अरब के लोग अपनी शुजाअत और बहादुरी को जाहिर करने के लिए रात में सोते हुए लोगों पर हमला नहीं करते। इसको बुज़दिली मानते थे कि आदमी सो रहा है बेखबर और हम जो है उसके ऊपर हमला करते हैं। आदमी बेखबर सो रहा है और हम उसके ऊपर हमला करते हैं, ये बुज़दिली इसको तस्वुर करते थे। आज तो लोग सो रहे हों, कितने लोग ऐसे हैं कि किसी को मारना है तो ले खूब चाय पिलाते हैं उसको, खूब खातिर तवाज़ो करते हैं और गफलत में उसके ऊपर छुरा भोंक देते हैं, उसको कत्ल कर देते हैं, मार डालते हैं। वो लोग इसको शुजाअत के खिलाफ समझते। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो घोड़े सुबह के वक्त में गारत डालते हैं। जब सुबह होती थी, सब लोग उठ जाते थे, तब जो है ये हमला करते थे।
ग़ज़वा खैबर के मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सुबह के वक्त में हमला किया। और जब उसको पढ़ेंगे, उसकी तारीख है वो, उसका अंदाज़ा होगा। फ़ल्मुग़ीरात सुबहन फ़अथरन बिही नक़अन, फिर उस वक्त वो घोड़े गर्दो गुबार उड़ाते हैं, गर्द उड़ाते हैं। जब घोड़े बहुत तेजी के साथ दौड़ते हैं या कोई भी सवारी तेजी के साथ चलती है तो गर्द उड़ता है, गुबार उड़ते हैं उस वक्त। लेकिन सुबह का वक्त ऐसा होता है कि शबनम पड़ी हुई होती है और कुछ नमी सी होती है, तो उस वक्त गर्द गुबार उड़ने का चांस कम रहता है, इल्ला ये कि बहुत तेजी से कोई सवारी उसके ऊपर चले, दौड़े, तब जो है गर्द गुबार उड़ते हैं। तो ये घोड़े जो हैं सुबह के वक्त में इतनी तेज रफ्तारी के साथ मैदान जंग में दौड़ते हैं जो गुबार उड़ते हैं। फिर क्या होता है, फवसतन बिही जमा, फिर वो घोड़े उस वक्त में, सुबह के वक्त में दुश्मनों की जमात में घुस जाते हैं, दुश्मनों के लश्कर में, दुश्मनों की फौज में, जमात में घुस जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने जंगी घोड़ों की कसम खाई, उनकी 5 सिफात बयान की। अल्लाह ताला ये कसम खा करके क्या बताना चाहते हैं, अरबी में उसको जवाब कसम कहा जाता है। वो ये है कि इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, कि बिला शुबहा सचमुच इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। बेशक सचमुच दर हकीकत इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है, बहुत नाशुक्री करता है। व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद, और दर हकीकत वो इस पर, यानी अपनी नाशुक्री पर खुद ही गवाह भी है, खुद ही गवाह भी है, यानी अपनी ज़बानी हाल से इस बात की गवाही देता है कि मैं अपने रब की नाशुक्री कर रहा हूं। व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद, और बिला शुबहा वो माल की मोहब्बत में बड़ा पक्का है, बड़ा सख्त। अल्लाह ताला ने कसम खा करके 2 बातें बताई, एक तो ये कि इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है, और दूसरी बात ये कि माल की मोहब्बत में बुरी तरह गिरफ्तार है, और माल की मोहब्बत में बहुत ही पक्का है, बहुत ही सख्त। आप सोच रहे होंगे कि अल्लाह ने घोड़ों की कसम खाई और कसम खा करके कह रहे हैं कि इंसान अपने रब का नाशुक्रा है, दोनों में जोड़ क्या है? कसम और जवाब कसम में जोड़ क्या है, रब्त क्या है? सुनिए उसको, इससे अंदाजा होगा। अल्लाह ताला ने कोई कसम बेमौका नहीं खाई है, हमेशा कसम और जवाब कसम के दरमियान एक मुनासबत है। उलमाए मुफस्सिरीन ने यहाँ पर मुनासबत बयान की है कि घोड़ा जिसको इंसान ने पैदा नहीं किया, घोड़े को इंसान ने पैदा नहीं किया बल्कि अल्लाह ने पैदा किया, और घोड़े को जो चारा खिलाया जाता है, उसको घास और दाने जो डाले जाते हैं, इन चीजों को भी किसी इंसान ने पैदा नहीं किया, अल्लाह ने पैदा किया। जो आदमी घोड़ा पालता है बस इतना करता है कि अल्लाह ताला के पैदा किए हुए दाने को, पैदा की हुई घास को ला करके और उस घोड़े के सामने रख देता है, उसको खिला देता है। बस एक इंसान इतना काम करता है। सिर्फ इतना करने से वो घोड़ा अपने उस मालिक का बड़ा वफादार बन जाता है, बड़ा वफादार बन जाता है, और उसके साथ मोहब्बत करने लगता है, और अपने मालिक के इशारे पे अपनी जान निछावर करने को तैयार हो जाता है, जान जोखम में डालता है। चुनांचे आप देख लीजिए, जो लोग जो है जंगी घोड़े को उस जमाने में जो पालते थे और उस पर बैठ करके जंग किया करते थे, तो सामने से दुश्मनों की तरफ से तीरों की बौछार, तीरों की बौछार, तलवारें चल रही हैं, तीर बरस रहे हैं, और दूसरे बहुत संगीन हालात हैं, लेकिन मालिक जब घोड़े का इशारा करता है कि दुश्मन के बीच में घुस चलो, तो घोड़ा जो है अपनी जान की परवाह नहीं करता, एकदम चलता चला जाता है। तीर भी उसको लगते हैं, वो भी बर्दाश्त करता है, और मालिक के हुक्म की
خلاف ورزی نہیں کرتا، اتنی زیادہ وفاداری کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے انسان، تجھ کو میں نے پیدا کیا، ایک نطفے سے پیدا کیا، ایک حقیر پانی سے پیدا کیا، پھر تم کو شاندار قسم کی شکل دی، تم کو چہرہ مہرا دیا، تم کو طاقت دی، تم کھانے پینے کا اور تمہاری تمام ضروریات کا جو ہے میں نے انتظام کیا، سب کچھ کیا۔ ہوا لینے کی، سانس لینے کے لیے ہوا پیدا کی، دھوپ لینے کے لیے سورج کو پیدا کیا، چاند کو پیدا کیا۔ یہ دنیا میں جتنی چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں حضرت انسان کے لیے پیدا کی گئی۔ ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ، یہ دنیا جو ہے یہ تمہارے لیے پیدا کی نہیں، ان الدنیا خلقت لکم، ہاں بے شک دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی، دنیا کی ساری چیز ہمارے نفع کے لیے، اور ہم لوگ پیدا کیے گئے ہیں آخرت میں۔ تو بتانا مجھ کو یہ ہے کہ سب کچھ اللہ نے انتظام کر دیا، لیکن انسان ایک ایسا ہے کہ گھوڑا اس کو اس کے مالک نے پیدا نہیں کیا تھا، اس کا دانا اس کو پیدا نہیں کیا تھا، صرف لا کر کے ڈال دیا تھا اس کے سامنے، تو اس گھوڑے نے اتنی وفاداری کی کہ اپنی جان جوخم میں ڈال دی۔ لیکن حضرت انسان یہ اس کو اللہ نے خود پیدا کیا، کھانے پینے کا پورا انتظام کیا، ہر قسم کی سہولت دی اس کو، لیکن یہ اپنے مالک کا وفادار نہیں، اللہ کا وفادار نہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آؤ نماز کی طرف، نہیں آتا ہے نماز، بازار کو چل دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سچ بولو، نہیں بولتا ہے، جھوٹ بولتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں شراب مت پیو، پیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں زنا مت کرو، یہ کام مت کرو، وہ کام مت کرو، اپنے مالک کی بات نہیں سنتا ہے۔ گویا کہ یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ اے انسان، تو ایک گھوڑے سے بھی نیچے چلا گیا، تو ایک گھوڑے سے بھی نیچے چلا گیا کہ گھوڑا اپنے مالک کا اتنا وفادار ہو جاتا ہے، صرف دانا لا کے ڈال دیتا ہے اس بنا پر، اور تمہارے ساتھ اللہ نے کیا کیا نہیں کیا، اور اس کے باوجود تو جو ہے اپنے رب کا اس کے ساتھ بے وفائی کرتا ہے، اپنے رب کے ساتھ غداری کرتا ہے، اس کے احکام کی تعمیل نہیں کرتا ہے۔ یہی بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے گھوڑوں کی یا انسان دیکھ، اگر تو وفادار نہیں بنتا ہے تو تیری حیثیت جو ہے گھوڑے سے بھی کم ہو جائے گی۔ گھوڑا تو وفادار ہے اور تو غدار ہے، وفادار ہے۔ تو اسی کو فرماتے ہیں کہ ان الانسان لربہ لکنود، کہ بلا شبہ انسان اپنے رب کا ناشکرا ہے، اپنے رب کا ناشکرا ہے۔ اب یہاں پر مفسرین نے لکھا ہے کہ الانسان تو مطلق کہا گیا ہے، مطلق انسان میں ہم لوگ بھی ہیں، کفار بھی ہیں، انبیاء کرام بھی ہیں، اولیاء کرام بھی ہیں، بزرگان دین بھی ہیں۔ حالانکہ اولیاء کرام، صحابہ کرام، بزرگان دین، اولیاء اور انبیاء کرام، یہ وہ جماعتیں ہیں جو اپنے رب کی وفادار ہیں، جو اپنے رب کی وفادار ہیں۔ ان کے علاوہ لوگ یہ بے وفائی کرتے ہیں۔ مفسرین نے لکھا ہے مراد یہاں پہ اکثر انسان، کیونکہ انبیاء کی جماعت تھوڑی ہے اور بزرگوں کی جماعت تھوڑی ہے، زیادہ تر لوگ وہ ہیں جو بے وفائی کا معاملہ کرتے ہیں، اس لیے الانسان سے مراد اکثر انسان۔ اور بعض مفسرین نے کہا ہے کہ الانسان سے مراد کافر انسان، کافر انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے۔ اگر ایک مومن بھی ناشکری کرتا ہے، وہ ایک کافر کی راہ پر چل رہا ہے، اس مومن کو تنبیہ کی جا رہی ہے تو ناشکری کرے گا، اپنے رب کی بات نہیں مانے گا، اگر نہیں مانے گا تو یہ تو کفار والی بات تیرے اندر آ جائے گی، یہ تم کو اس سے بچنا چاہیے۔ ان الانسان لربہ لکنود، بلا شبہ انسان اپنے رب کا ناشکرا ہے۔ وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، اور بلا شبہ وہ اپنی اس ناشکری پر اپنی زبان حال سے گواہی بھی دے رہا ہے، گواہ زبان حال سے کہ اپنے رب کے احکام کو توڑ رہا ہے، رب بلا رہے ہیں ادھر، جا رہا ہے ادھر، یہ خود اس کا حال کی زبان بول رہی ہے، یہ اپنے رب کا ناشکرا ہے۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اور بلا شبہ وہ مال کی محبت میں پکا ہے، مال کی محبت میں پکا۔ دیکھیے مال کی محبت شدید درجے کی یہ مضمون ہے، ورنہ مال کی محبت تو ہونی چاہیے۔ اگر مال کی محبت نہیں ہوگی تو ہم پیسہ ادھر ادھر پھینک دیں گے،
मोहब्बत होगी जब भी ना उसको उठा के जेब में रखते हैं, छुपा करके रखते हैं। यहाँ तो हुक्म दिया गया है हिफाजत करने का। इतनी मोहब्बत तो होनी चाहिए। हाँ, माल की मोहब्बत शदीद दर्जे की नहीं है। शदीद दर्जा क्या है? शदीद दर्जा ये है कि इस्लाम का, शरीयत का तकाजा आ जाए कि यहाँ पर माल खर्च करना है, लेकिन माल की मोहब्बत हमें खर्च नहीं करने दे रही है। वो साहिब निसाब है, ज़कात देना है, तो माल की मोहब्बत इतनी ना हो कि ज़कात निकालने से उसका हाथ टूट जाए। अगर ज़कात दे रहा है, सदक़े फ़ित्र अदा कर रहा है, कुर्बानी कर रहा है, अल्लाह ने जहाँ जहाँ खर्च करने का हुक्म दिया वहाँ खर्च कर रहा है, तो गर्चे तबई तौर पे उससे मोहब्बत है, लेकिन ये इसको जो मज़मूम नहीं कहा जाएगा, इसको बुरा नहीं कहा जाएगा। मज़मूम और बुरी मोहब्बत वो है माल से कि इंसान खर्च करने से रुक जाए, ज़रूरत की जगहों पर भी खर्च न करे, और इस्लाम ने जहाँ जहाँ बताया है खर्च करने को वहाँ खर्च करने से रुक जाए, तो ये कहेंगे कि माल की मोहब्बत में बड़ा असर है। वइन्नहु लिकुल्लि खैरिन नसीब, बिलाशुबा माल की मोहब्बत है। खैर का माना माल, खैर के माने भलाई क्या है? हर किसी की भलाई को खैर कहा जाता है, लेकिन चूंकि माल में भी भलाई भलाई है, इसलिए अरब के लोग माल को भी खैर कहा करते हैं। अफला यअलमु इज़ा बुअसिरा मा फ़िल क़ुबूर, अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या वो नहीं जानता है उस वक्त को जबकि उन मुर्दों को जिंदा किया जाएगा जो कब्रों में हैं। जो मुर्दे कब्रों में हैं उनको जिंदा किया जाएगा।